अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन या रब्बल आलमीन। हमने अभी तक ग़ज़वा फ़त्ह मक्का पेज नंबर 298-299 की हैं। आज हम इंशाअल्लाह ताला पेज 299 में इसके बाद यहाँ तक जो हमने पढ़ा था कि अबू सुफियान मदीना पहुंचा मक्का से और उसने वहां पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहदे को बढ़ाने के लिए कोशिश की, मगर ये कोशिश नाकाम रही। वो कबायर सहाबा के पास भी गया, मगर कहीं पे भी उसको फायदा नहीं हुआ। इसके बाद फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? ये रमजान सन 8 हिजरी की बात है। देखते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वे की तैयारी शुरू कर दी। सहाबा को भी इसका हुक्म दिया और मदीना के गिरदोपेश जो आराब थे उन्हें भी तैयारी के लिए कहा, लेकिन खबर छुपाए रखी। अब ये हमें पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नंबर 1 सबको निकलने का हुक्म दिया कि सभी निकलेंगे, कोई भी पीछे नहीं रहेगा। और जब भी हुक्मरान की तरफ से या लश्कर के अमीर की तरफ से जब भी ये कॉल आती है कि सभी को निकलना है, तो ये फर्ज हो जाता है उनके लिए निकलना, इसमें कोई ऑप्शन नहीं दी। और जो गिरदोपेश के आराब थे, वो जो मुसलमान हो चुके थे, उनको भी तैयारी का हुक्म दिया, लेकिन खबर को छुपाए रखा। ये खबर इतनी ज्यादा सीक्रेट थी कि एक वाकया आता है जो कि अल-बिदाया व निहाया में है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु घर आए तो मैं गंदम छान रही थी। सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा कि क्या कर रही हो, क्या अल्लाह के रसूल ने तुम्हें गज़वे की तैयारी का हुक्म दिया? तो फरमाने लगी, जी हाँ, अल्लाह के रसूल तो तैयारी कर चुके हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, किस तरफ का इरादा है? हज़रत आयशा ने जवाब दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुछ नहीं बताया, बस यही हुक्म दिया कि सामान तैयार कर दो। अब आप ये अंदाजा करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर वालों को भी नहीं बताया था, और हत्ता के इतने करीबी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल यानी साथ, ये नहीं कि काबिल भरोसा नहीं है, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज को राज में रखा कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को भी नहीं मालूम था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा किस तरफ का है। इससे हमें पता चलता है कि बाज चीजें ऐसी होती हैं, सब नहीं, लेकिन बाज चीजें ऐसी होती हैं कि आप सीक्रेट रखना चाहते हैं और इसके अंदर किसी को भी कोई नाराजगी नहीं होनी चाहिए, कोई किसी को इसके अंदर ये नहीं होना चाहिए कि हमें क्यों नहीं बताया। अक्सर खानदानों में या लोगों के दरमियान नाराजगियां इसी बात पे होती हैं कि आपने ये प्लान हमें क्यों नहीं बताया था और आपने ये फैसला कर लिया और हमें नहीं पता चला। गोया ये समझा जाता है कि हम अगर करीबी हैं तो हमारा फर्ज है कि हमें बताया जाए सब कुछ। हालांकि अगर ऐसा नहीं भी हो और कोई अपनी प्राइवेसी रखना चाहे तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं, ना इसमें कोई नाराजगी होनी चाहिए। यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना सीक्रेट रखा कि अपनी फैमिली को भी नहीं बताया था। ठीक है, फिर हम आगे देखते हैं कि फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इवन दुआ भी फरमाई। सिर्फ सीक्रेट ही नहीं रखा, सिर्फ एक इंसानी कोशिश नहीं, बल्कि अल्लाह से भी दुआ फरमाई। क्या कि ए अल्लाह, जासूसों और खबरों को कुरैश तक पहुंचने से रोक ले ताकि हम इनके इलाके में अचानक उनके सरों पर पहुंच जाएं। ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई थी और इसमें बड़ी हिकमत थी कि उनके सरों पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों अचानक से पहुंचना चाहते थे, ताकि बाद में कोई भी लड़ाई की फिर नौबत ही नहीं आई,
कोई नौबत ना आए, और जब एकदम अचानक से पहुंचेंगे तो फिर ज्यादा ये चांस है कि सुलह सफाई से ही काम हो जाए और खून ना बहे, क्योंकि फिर दूसरे को इतनी तैयारी का मौका ही नहीं मिलता ना। और ये तो उनको भी पता चल गया था कि अब तो लड़ाई होगी, इतना तो उनको अंदाजा था। मजीद राजदारी के लिए, अब देखें कितनी सारी इसमें प्लानिंग भी है। मजीद राजदारी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अवाइले रमजान में, यानी शुरू रमजान में, अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदीना से तकरीबन 36 माइल दूर बतने अज़म है, ये जगह थी नॉर्थ की तरफ, इस तरफ रवाना फरमाया, ताकि समझने वाला ये समझे कि आप उसी इलाके का रुख कर रहे हैं। जैसे कि किसी को पहले भेज दिया जाता है ना कि जाएं जरा चेक करके आए, वहां पे किधर हम पड़ाव डालेंगे, किधर से हम यानी किधर हम ठहरेंगे, क्या इलाके के हालात हैं। तो ऐसा लग रहा था लोगों को, देखने वालों के, कोई हो सकता है अभी कौन सी जंग हुई है इससे पहले, जंगे मौता, राइट। तो हो सकता है उसी का बदला लेने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरफ जाएंगे, क्योंकि अभी पिछली ये जो 2 मुहिम्मात हमने पढ़ी हैं नॉर्थ की तरफ की पढ़ी हैं। तो देखने वाला ये सोचेगा कि अब ये लोग भी वहां पे भेजे, तकरीबन 8 लोग थे जिनका दस्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था, तो ये वहां पे चेक वगैरह करने जा रहे हैं, तो उसके बाद ये होगा कि फिर हमारा भी उसी तरफ का रुख होगा लश्कर का। तो इस तरह से एक, क्योंकि आप देखें जो जंग होती है ना वो अल हर्ब खिदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जंग है ही ये टैक्टिक्स का नाम, ये टैक्टिक्स इंसान करता है। आप देखें आज भी जंगी कितने टैक्टिक्स होते हैं, किस तरह से जाना है, पहले इधर को गए फिर दूसरे को ये शो किया इधर जा रहे हैं, ये झूठ नहीं है मगर ये एक टैक्टिक होता है। तो राजदारी में रखने की खातिर कि किसी को कानो कान खबर ना हो कि मक्का की तरफ का इरादा है। तो ये लेकिन 3 काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए। नंबर 1 ये बिल्कुल इसको सीक्रेट रखा, नंबर 2 ये अल्लाह से दुआ भी की, नंबर 3 ये कि असबाब भी इख्तियार किए, यानी प्लानिंग भी की और एक उस तरह से टैक्टिक भी जंगी आजमाया। फिर क्या हुआ, इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको जमा कर रहे हैं और तैयारियां हो रही हैं, और बिल्कुल जब एक दिन बाकी बच गया था तो उस वक्त फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि हम मक्का की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि जाहिर अब बताना तो था, जब चलेंगे तो पता चल जाएगा। अब जब ये पता चल गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की तरफ जा रहे हैं, तो एक सहाबी रसूल हैं हातिब बिन अबी बल्ता, इन जिनकी हम बात अब पढ़ने जा रहे हैं, कि ये हातिब बिन अबी बल्ता जो थे, ये कहा जाता है कि यमन की तरफ से थे, और इनका कोई कबीला वगैरह मक्का में नहीं था। इनकी फैमिली थी, इनके बीवी बच्चे थे, इनकी माँ थी वहां पे, और चूंकि ये आजाद करदा गुलाम थे तो ये तो हिजरत करके आ गए, लेकिन इनकी फैमिली नहीं आ सकी, वो वहीं रही, हो सकता है कि वो गुलाम ही हो। तो अब ये तो यहाँ पे आ गए थे। जब इनको ये पता चला कि इस तरह से मक्का की तरफ जाने का इरादा है, तो इनको अपनी फैमिली की फिक्र लाहक हुई, और इन्होंने एक अपनी फैमिली को सेफ रखने के लिए एक प्लानिंग की। और वो प्लानिंग क्या थी, इधर देखिए बुक में हातिब बिन अबी बल्ता रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कुरैश को एक रुक्का लिखकर ये इत्तिला दे भेजी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला करने वाले हैं। अब क्या हुआ कि उन्होंने एक खत लिखा हजरत हातिब बिन अबी बल्ता ने, और हजरत हातिब बिन अबी बल्ता कोई मामूली सहाबी नहीं है, ये वो सहाबी रसूल हैं जिन्होंने बदर में हिस्सा लिया, जिन्होंने बैते रिजवान में शमूलियत इख्तियार की, और हिजरत का भी अजर था इनका। तो इनके ये बहुत बड़े बड़े एजाज हैं हजरत हातिब बिन अबी बल्ता के। तो ये रिवायात में आता है कि हजरत अली फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तलब फरमाया, हजरत जुबैर और हजरत मिक़दाद को भी बुलाया, और हमें हुक्म दिया कि तुम मक्का के रास्ते पर निकलो, जब तुम रोज़ा खाफ के मकाम पर पहुंचोगे तो वहां तुम लोगों को एक औरत मिलेगी जो ऊंट के हौदज में सवार होगी, इसके पास एक खत होगा, वो खत उससे लेकर आओ।
हुआ क्या था कि इन्होंने ये एक औरत ऐसे ही मतलब जैसे होती ना मांगने के लिए, जैसे ये भी एक कोई आजाद करदा लौंडी थी कहा जाता है बनु अब्दुल मुत्तलिब की। तो जैसे फकीर किस्म के लोग होते हैं वो जगह जगह जाके मांगते हैं। तो ये यहाँ पे मदीना आई भी थी और अब ये मक्का वापस जा रही थी। तो इन्होंने इसको एक तरह से हायर किया कि ये मेरा खत लेके कुरैश मक्का के बड़े सरदारों तक पहुंचाना है तुमने। और इसमें ये बात लिखी हुई थी, वो मैं इंशाल्लाह आपको बताती हूँ कि क्या इसके अंदर बात लिखी हुई थी कि ये सारी बात के इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला करने वाले हैं, तो आप लोग अपना कुछ इंतजाम कर लो। उन्होंने ये रुका एक औरत को दिया और उसे कुरैश तक पहुंचाने पर मुआवजा रखा। यानी उन्होंने कहा मैं तुम्हें इतने पैसे दूंगा, तुमने ये लेकर जाना। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आसमान से खबर आ गई, जिब्राइल अलैहिस्सलाम उतरे और फरमाया कि हातिब ने ऐसे ऐसे ये खत लिखा है और इसमें ये प्लानिंग की, आपकी इत्तला दे दी है। देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी थी ना कि या अल्लाह ताला इस चीज को राज में रखना, इस चीज को, ये चीज वहां तक ये इत्तला ना पहुंच पाए, इस चीज की भी दुआ मांगी। देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में हर मौके पर दुआ के हथियार को नहीं छोड़ा, चाहे प्लानिंग कितनी ही क्यों ना हो, लेकिन दुआ जरूर मांगते थे। इतनी बात पे भी दुआ मांगी कि अल्लाह ताला ये अब राज में ही रहे बात। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली, हजरत मिक़दाद, हजरत जुबैर और अबू मरसद गनवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये कहकर भेजा कि रोज़ा खाख एक जगह है, वहां जाओ, वहां एक हौदज नशीन औरत होगी जिसके पास एक रुक्का होगा, वो उससे ले लेना। उन्होंने जाकर रुक्का तलब किया। अच्छा, अब क्या हुआ कि इतनी तक की भी डिटेल बताई गई थी, वरना देखें काफिले तो कितने निकलते जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दे दी गई कि इस तरह से एक औरत है जो लेकर जा रही है। अब जब वहां पे ये गए तो हज़रत अली फरमाते हैं कि हम निकल खड़े हुए, हमारे घोड़े सरपट दौड़े जा रहे थे। अब देखें वो तो काफिला है, वो जरा स्लो होगा, और ये तो फौरन निकले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है और वो औरत से खत लेकर आना है। तो जब हम रोज़ा खाक पहुंचे तो वहां वाकई एक औरत थी जो हौदज में सवार चली जा रही थी। हमने इसकी सवारी को रोका और औरत से कहा कि तेरे पास जो खत है उसे हमारे हवाले कर दे। वो कहने लगी मेरे पास तो कोई खत नहीं। अब हमने इसके ऊंट को बिठाया, खत तलाश किया, मगर कोई खत ना मिला। ये आपको मैं डिटेल बता रही हूँ जो ये बुक में नहीं है, ठीक है, मगर कोई खत ना मिला। तो फरमाते हैं कि हमने आपस में कहा कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो गलत नहीं हो सकता। ये कैसे हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात की है वो बिल्कुल सच्ची है। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कही गई वो भी सच्ची है, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कही है वो भी सच्ची है। खत तो है, अब सारी तलाशी ले ली है, सारा सामान उसका, सारी सवारी उसकी, एवरीथिंग देख ली है, तो अब खत तो कहीं पे भी नहीं है। तो ये कैसे हो सकता है? जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों से इत्तिला मिली है वो रॉन्ग नहीं हो सकती। तो फिर इसके बाद औरत ने कहा मेरे पास कोई रुक्का नहीं है। बुक में देखें इन लोगों ने कहा या तो रुक्का निकालो या हम तुम्हें नंगा कर देंगे। यानी उन्होंने कहा, धमकी दी कि या तो ये खत हमारे हवाले कर दो वरना हम तुम्हारे कपड़ों की तलाशी देंगे। तो उसने फिर कहा कि अब आप दूसरी तरफ मुंह करें। फिर उन्होंने जब दूसरी तरफ मुंह किया तो उसने अपनी जो बाल थे उनकी मींडियों के अंदर खत डाला हुआ था गूंद के। लेकिन आप ये देखेंगे वो एक काफिर औरत थी, मगर उसने भी एक स्कार्फ से अपने सर को कवर किया हुआ था और उसको ये था कि मैं अपना सर नंगा करूंगी तो उनको नजर आएगा। तो रिवायात में आता है कि उसने कहा आप दूसरी तरफ मुंह करें, फिर अपने सर के बालों की चोटी से वो खत निकाला और इनके हवाले किया। अब आगे देखें, इस पर उसने अपने जूड़े से रुक्का निकाला। ये लोग इसे लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अब आप ये देखें कि अब खत बरामद करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खत पेश किया। खत खोला गया, पढ़वाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो पता चला ये खत हातिब बिन अबी बल्ता की तरफ से मक्का के मुशरिकीन के नाम लिखा गया और इनको इत्तला दे दी गई है इस राज की। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हातिब को बुलवाया और पूछा, हातिब ये क्या है?
हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, बल्कि इससे पहले ये बात है कि इस दौरान हजरत उमर कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, इसने अल्लाह और उसके रसूल के साथ खयानत की है, मुसलमानों के साथ खयानत की है, ये मुनाफिक है, मुझे इजाजत दे मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं। तो उन्होंने फरमाया, हजरत हातिब ने, कि ए अल्लाह के रसूल, मेरे बारे में अभी फौरन फैसला नहीं करें, पहले मेरी गुजारिश सुन लें। अल्लाह की कसम, ऐसा हरगिज नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल पर मेरा ईमान बाकी नहीं रहा, ऐसा नहीं है बिल्कुल। मुझसे ये हरकत इसलिए हुई कि मैंने सोचा मैं एक ऐसा शख्स हूं जो कुरैश से चिमटा हुआ तो है, उनका हलीफ भी है, मगर कुरैश के खानदान से नहीं है। ये मुहाजिरीन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आए हैं, इन सब के वहां रिश्तेदार मौजूद हैं जो इनके घर वालों और इनके मालों का ख्याल रखते हैं। जाहिर है जितने भी मुहाजिरीन आए थे उनके जो भी खानदान पीछे रह गए थे तो वो उन्हीं कबाइल से थे, तो जाहिर ही बात है एक ही खानदान के लोग थे, उनको थोड़ी उन्होंने कुछ कहना था, तो उनके साथ तो उनका कोई मसला नहीं था। मगर जिस बंदे का वहां पे कोई खानदान नहीं हो, आपको पता है वहां पे तो इतना ट्राइबल सिस्टम स्ट्रॉन्ग था कि उनकी जो हिफाजत भी थी वो उनके ट्राइब्स के थ्रू ही होती थी। अदरवाइज कोई इंसान बिल्कुल समझ लें बिल्कुल तने तनहा है, कुछ नहीं है उसका, वहां पे तो कोई पुलिस नहीं होती, कोई ऐसी चीजें नहीं होती थी कि किसी को जस्टिस मिले, ट्राइब्स ही उसकी हिफाजत करते थे। तो फरमाया कि अल्लाह ताला इन मुशरिकों के जरिए माल और दौलत और इनके घर वालों का दिफा कर रहा है। मैंने सोचा कि मेरा तो वहां कोई भी नहीं, तो क्यों ना मैं ये खत लेकर इन पर एहसान कर दूं ताकि एहसान के बदले वो मेरे रिश्तेदारों को नुकसान ना पहुंचाए। तो फरमाया कि जो आपके साथ मुहाजिरीन हैं उनको तो अल्लाह ही हिफाजत कर रहा है, मगर उन मुशरिकों के जरिए हिफाजत कर रहा है कि उनके घर वालों का उनका तो हिफाजत हो ही रही क्योंकि उनके कबीले हैं, लेकिन मेरे पास तो कोई कबीला नहीं। मैंने सोचा ये खत भेज दूंगा तो उनके ऊपर एहसान हो जाएगा मेरा, और इस वजह से वो फिर मेरे घर वालों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये है वो वजह जिसकी बिना पर मुझसे ये गलती हुई। मैंने अपने दीन को छोड़कर ऐसा बिल्कुल नहीं किया, और ना ये बात है कि इस्लाम कबूल करने के बाद मैं दोबारा कुफर को पसंद करने लग गया, ऐसा कुछ नहीं। तो यानी उन्होंने बता दिया कि ये मैंने इसलिए नहीं किया, मैं कोई मुर्तद नहीं हो गया, ना कुफर से मैं कोई राजी हूँ, ना मैं काफिर हो गया हूँ। तो एक तो आप ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हालांकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये इत्तला दी थी कि हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये कर चुके हैं, इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत भी मिल गया, उसमें भी एविडेंस पता चल गई, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हातिब को बुलवाया और उनसे एक्सप्लेनेशन चाही। इससे हमें क्या समझ आती है, चाहे हमें कितनी भी श्योरिटी हो लेकिन हम दूसरी साइड की बात तो जरूर सुन लें फैसला देने से पहले, ऐसे ही अंधाधुंध ना फैसला दे दें। और यहाँ पे हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रायत भी की उनकी, कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, देखें आगे आता है, हजरत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल मुझे छोड़ दीजिए, मैं इसकी गर्दन मार दूं क्योंकि इसने अल्लाह और उसके रसूल की खयानत की और मुनाफिक हो गया, ये जो बुक में लिखा हुआ है। तो ये भी आता है कि हजरत उमर ने फिर से ये बात कही थी कि इस आदमी ने अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमानों से दगा की है, यानी गद्दारी की है। आप पहले तो फरमाया ना कि मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं, ये मुनाफिक हो गया, इसने खयानत किया, फिर फरमाया इसने गद्दारी की, आप मुझे इजाजत दे दे मैं इसकी गर्दन मार दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने तुम्हारे सामने सच बोला, लिहाजा इसके बारे में सिवाय खैर के कोई कलमा ना कहो, कोई बात इसने झूठ नहीं कही है तो तुम भी अब इसके बारे में कोई बुरी बात ना कहो। और जब हज़रत उमर ये बात फरमा रहे हैं तो अब ये देखें बुक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जंगे बदर में हाजिर हो चुका है, और तुम्हें क्या पता, हो सकता है कि अल्लाह ने बदर वालों पर झांक कर कहा हो तुम लोग जो चाहो करो, मैंने तुम्हें बख्श दिया। यानी अब इसके बाद अल्लाह ताला जो जो बदर में शरीक हुए थे, तुम्हें क्या पता, अल्लाह ताला ने उनकी तरफ मुतवज्जो के फरमाया कि तुम अब जो चाहो करो, तुम्हें बस जन्नत मिल गई, मैंने तुम्हारी मगफिरत कर दी। ये सुन के हज़रत उमर की आंखों में आंसू आ गए, अर्ज करने लगे अल्लाह और उसका रसूल ज्यादा जानते हैं। और इसके साथ ही अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आयात उतार दी, जो सूरह मुमतहिना की आयत 1 से 20 तक आप देख सकते हैं कि ऐ ईमान वालों, मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ, तुम उनकी तरफ मोहब्बत की तरह डालते हो।
حالانکہ جو حق تمہارے پاس آیا وہ اس کا انکار کر چکے ہیں، وہ رسول کو اور خود تمہیں بھی جلا وطن کرتے ہیں، اور تم اپنے اللہ پر ایمان لاتے ہو جو تمہارا پالن ہار ہے، رب ہے۔ اب اگر تم میری راہ میں جہاد اور میری رضا کی تلاش میں نکلتے ہو تو خفیہ طور پر انہیں دوستی کا نامہ اور پیغام بھی بھیجتے ہو، حالانکہ جو کچھ تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو میں اسے خوب جانتا ہوں، اور تم میں سے جو بھی ایسا کرے وہ تو سیدھی راہ سے بھٹک گیا۔ اب یہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کیسا علیم ہے کہ اتنا چھوٹی سی ایک بات ہے، معمولی سی ایک بات ہے، خط کی بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو اتار دیا۔ اچھا، دوسری آپ یہ بات نوٹ کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جبرائیل علیہ السلام کو بھیجنے کی تو ضرورت بھی نہیں، اللہ چاہتا تو اس عورت کے اوپر ہی کوئی ایسی آفت آ جاتی، وہ رستے میں کہیں بیمار ہو جاتی، گر جاتی اونٹ سے، مر جاتی وہیں پہ، اور خط بھی وہیں ختم ہو جاتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انسان خود کوشش کرے، انسان خود آگے بڑھے۔ انسان اللہ تو کر ہی سکتا ہے، مگر اگر انسان آگے بڑھ کے کوشش نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں پہ بھی مدد فرمائی ہے نا، آپ دیکھیں کہ خود پہلے فرمایا، فرشتوں کی بھی اگر غیب سے مدد بھیجی ہے نا اگر، تو تب بھی پہلے لوگوں سے کام کروایا کہ تم پہلے کوشش کرو، پھر اللہ کی مدد آتی۔ تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پوری پلاننگ کی، سب کیا اور دعا بھی کی، تب اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، لیکن اللہ نے خود بھی اللہ تعالیٰ اسٹیپ اٹھا سکتا تھا، اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ انسان خود آگے بڑھ کے کوشش کرے۔ اور یہ بھی ہمیں یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت حاطب جو ہیں، دیکھیں انہوں نے اپنے ایمان کی بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ میں مرتد نہیں ہوا، میں کفر سے راضی نہیں ہوا، میں نے صرف اپنے بیوی بچوں کی خاطر یہ کیا، لیکن یہ نہیں فرما رہے کہیں پہ بھی کہ آپ میری جان بخش دیں، اب مجھے، کیونکہ غدار کی سزا کیا ہے۔ ادھر حضرت عمر بار بار فرما رہے ہیں کہ مجھے اجازت دیں کہ میں ان کو قتل کر دوں۔ غدار کی سزا تو قتل ہوتی ہے، کسی بھی جگہ پہ آپ دیکھیں غداروں کی یہ سزا ہوتی ہے کہ جو غداری کرے، جو اپنے راز لے کے دشمن کو دے دے، تو پھر اس کی کیا سزا ہوگی۔ لیکن وہ کہیں پہ بھی یہ نہیں کہہ رہے میری جان بخش دیں، بس ان کو اپنے ایمان کی فکر ہے، کہیں یہ نہ مجھے کہہ دیا جائے کہ اب میں ایمان سے پھر چکا ہوں، میں منافق ہو چکا ہوں، یہ ان کو گوارا نہیں تھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں کتنا پیارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ نے ان کو معاف کر دیا، اس لیے کہ جو وجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے نا، وہ جنگ بدر میں شرکت ہے، اور جنگ بدر میں شرکت واقعی اتنی بڑی بات تھی کہ اس کے اوپر فرما دیا گیا تھا کہ جو بھی اب یہ چاہیں ان کی بخشش ہے، جو بھی کریں اب یہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا کہ یہ تم نے ایسا کیوں کیا اور پچھلا سارا کیا کرایا بھول گئے، جیسے ہم لوگ کرتے ہیں کہ اگر کسی سے ایک غلطی ہو جائے تو ہم اس کی جو ساری بھلائیاں ہیں نا وہ بھی بھول جاتے ہیں، ہمیں یاد ہی نہیں رہتا اس نے کبھی کچھ اچھا بھی کیا تھا، اور ہم اس کی وہ بری بات بھلے بہت بری ہوگی، لیکن اس ایک بری بات کو لے کر آپ ساری بھلائیوں کے اوپر پانی نہیں پھیر سکتے۔ کوئی انسان زندگی میں کبھی بھی پھسل سکتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں اوور آل یعنی پکچر دیکھنی چاہیے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم ایک بات کو پکڑیں اور اس کو بس لے کر اور اسی کے اوپر یعنی فیصلے سنا دیں، اسی کے اوپر کسی کو پھر جج کرنے لگیں، اسی کے اوپر اس کی ساری زندگی کا پچھلا جو ہے نا وہ سارا بھلا کے اس کو ایک برا نام دے دیں۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہیں کسی بھی معاملے میں، چاہے ہم کہیں پہ بھی کئی معاملات کرتے ہیں، لیکن کہیں پہ بھی صرف برائیوں کو سامنے رکھ کے یا کسی کا ایک برا ایکشن دیکھ کے اس کی یعنی ساری بھلائیوں کو بھلا نہیں دینا چاہیے، نہ اس کی ایک برائی کو لے کے اس کے پیچھے پڑ جانا چاہیے کہ اس کے بعد کبھی آپ اس کو سوچیں گے یہ کبھی اچھا ہو ہی نہیں سکتا یا یہ کبھی اس نے اچھا کیا ہی نہیں۔ یہ سب کے لیے اسٹینڈ کرتا ہے، چاہے آپ کے کوئی دوست احباب ہوں، چاہے آپ کی اولاد ہوں، چاہے کوئی اسکالرز ہیں، اگر کوئی علماء ہیں، کوئی اسکالرز ہیں، ان سے بھی کوئی غلطی بھی ہو جاتی ہے، وہ بھی انسان ہے، وہ کوئی فرشتے نہیں، اگر ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ ان کی جو اچھائی ہے، جو سارے انہوں نے اچھے کام کیے تھے، جو انہوں نے لوگوں تک دین پہنچانے کے لیے خدمات انجام دی ہیں، ان ساروں کو بھلا کے بس ایک چیز پتہ چل گئی سوشل میڈیا پہ تو اب اسی کو ہوا دیے جا رہے ہیں، اسی کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں اور وہ ایک گوسپ بن گئی ہے اور اسی کو پکڑ لیا سب لوگوں نے۔
تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، بلکہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوا سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی بھلائیوں کو نظر انداز نہیں کرنا اگر کسی سے ایک برائی ہو گئی، حالانکہ یہ چھوٹی بات نہیں تھی، کوئی اور ہوتا تو اس کے اوپر سزائے موت ہوتی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اوور آل پکچر کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو حضرت عمر کی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو ان کی بھی سختی ہے، وہ ایسے نہیں کہ ان کے دل بڑا سخت تھا تو وہ اس طرح کر رہے ہیں، یا کوئی ان کو اپنی ذاتی عداوت تھی، لیکن جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیکھ کے یہ فرما دے کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ آپ کو پتا ہے حضرت عمر بھی تو بدری صحابی ہے نا، تو ہو سکتا ہے اس وجہ سے آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ کہ یہ اس کی کتنی بڑی شان ہے کہ یہ تو واقعی بدری صحابی ہے۔ تو اتنا دل نرم تھا کہ ابھی تلوار اٹھانے کا تیار ہے، اور ابھی اتنا دل نرم ہے کہ رو پڑے۔ اور ہمیں کتنی زیادہ تسلی ملتی ہے نا اس بات سے کہ دیکھیں وہ بدری صحابی بیعت رضوان میں انہوں نے حصہ لیا ہوا، اس کے باوجود ان سے غلطی ہو گئی، اور چھوٹی نہیں بہت بڑی غلطی ہو گئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا۔ اس سے ہم سب ایک امید رکھتے ہیں، ہمیں ایک امید ہو جاتی ہے کہ اگر صحابہ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے نا، اور وہ بھی بدری صحابی سے، تو پھر کسی سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف کر سکتا ہے۔ تو پھر اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اور دیکھیں یہ بھی ہمیں بہت اچھی طرح اس بات کا سمجھ آتی ہے کہ اگر کسی، جو میں نے آپ کو سورہ ممتحنہ کی آیت بتائی ہے کہ اگر کوئی اپنی مسلمانوں کے راز جا کے غیر مسلم قوم کو جن کے ساتھ کوئی جنگ کا معاملہ ہے یا جن کے ساتھ دشمنی ہے ان کو دے دیتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیا فرمایا ہے کہ وہ سیدھی راہ سے بھٹک گیا، فقط ضل سواء السبیل۔ تو پھر ایسا انسان، علماء اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ کافر ہو گیا، کیونکہ جو ان کے ساتھ مل گیا، جس نے ان کے ساتھ جا کے اپنے حلیف ان کو بنا لیا، ان کو دوست بنا لیا۔ اچھا، یہ جو روضہ خاک جس کی بات ہو رہی نہیں ہے، مدینہ سے تقریباً 18 کلومیٹر پہ ہے، یعنی ابھی وہ بہت آگے نہیں گئی تھی، ابھی شروع میں ہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو وحی کے ذریعے اس عورت کے بارے میں بتا دیا تھا۔ تو یہ بھی بات سمجھ آ گئی نا کہ دیکھیں جو ایسا کام کوئی کرے تو اس کی اللہ کے ہاں پھر کیا پوزیشن ہوتی ہے۔ اور ہم حضرت علی اور ان کے جو ساتھی تھے ان کو بھی دیکھ لیں کہ ان کا ایمان کتنا اسٹرانگ تھا کہ ہمیں اگر خط نہیں مل رہا تو اس میں ہماری کوئی کوتاہی ہوگی، یہ نہیں سوچا کہ جو ہے نا ہو سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلطی لگی ہو، نہیں، ان کو یہ یقین تھا کہ یا تو عورت جھوٹ بول رہی ہے یا ہمارے ڈھونڈنے میں کوئی مسئلہ ہے، مگر اللہ کے رسول کا جو فرمان ہے وہ برحق ہے، وہ سچ ہے۔ اللہ کتنا ان کو اس چیز کے اوپر ایمان تھا۔ اچھا، اب کیا ہوا؟ مکہ کی راہ میں 10 رمضان سن 8 ہجری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ چھوڑ کر مکے کا رخ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10,000 صحابہ تھے۔ اندازہ کیجئے کچھ عرصہ پہلے ہی جنگ احزاب میں، جنگ خندق جو تھی، اس میں کفار کا لشکر 10,000 کا تھا اور مسلمانوں کو تھا کہ یہ اتنے عظیم لشکر سے ہم کیسے لڑیں گے۔ آج مسلمانوں کا لشکر 10,000 کا ہے، سبحان اللہ۔ یعنی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اتنی تیزی سے اسلام پھیلا ہوگا صلح حدیبیہ کے بعد۔ مدینہ پر بطور منتظم، یعنی جو پیچھے انچارج مدینہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کے گئے، وہ ابو رحم غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تقرر فرمایا۔ جوحفہ پر پہنچے، جوحفہ بھی ایک جگہ، یہاں پہ جب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس ملے۔ یہ جو جوحفہ کا مقام ہے آج بھی یہ مقام اسی نام سے موجود ہے۔ جب کبھی آپ جائیں تو پھر دیکھیے گا، سوچیے گا کہ یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ان کو ملے تھے، وہ مسلمان ہو کر اپنے بال بچوں سمیت ہجرت کرتے ہوئے آ رہے تھے۔ اچھا، اب یہ بات وہاں تک تو نہیں پہنچی کہ بھئی یہ لشکر چل پڑا ہے، اس لیے اب ان کو تھوڑی پتا کہ یہاں سے ایک لشکر آ رہا ہے،
تو اب ہوا کیا کہ جب مسلمانوں کا لشکر جا رہا ہے تو رستے میں ملاقات ہو گئی. وہاں پہ کوئی ہائی ویز وغیرہ تو تھی نہیں، مگر ایک معروف راستہ ہوتا تھا جس سے کہ ٹریول کرتے تھے سارے مسافر، دیکھا بھالا سب کا. تو وہاں پہ حضرت عباس جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں اور ان کی بیوی بچے وغیرہ یہ سارے آ رہے تھے، وہ ود فیملی آ رہے تھے. ان کو نہیں پتا کہ یہ مسلمان بھی جا رہے ہیں اس طرف. اور دیکھیں سبحان اللہ، آپ کو پتا ہے کہ جو ہجرت ہے نا وہ فتح مکہ کے بعد ختم ہے. یعنی اب جب مکہ فتح ہو گیا اس کے بعد کوئی ہجرت نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہجرت کس طرف ہوگی، پھر مکہ سے مدینہ تھوڑی ہجرت ہو جائے گی، پھر تو ختم ہی ہو گیا جو رول تھا مشرکین کا. اور یہ سمجھ لیں اللہ تعالیٰ نے ان کو ہجرت کا اجر عطا فرمانا تھا. یہ آخری مہاجر ہو گئے، اور گو کہ ابھی مدینہ تو نہیں پہنچے ہیں، رستے میں ہی ہیں، مگر پھر بھی یعنی ایک سمجھ لیں اللہ تعالیٰ نے ان کو آخری مہاجر ہونے کا اعزاز دے دیا اور ہجرت کا اجر ان کو مل گیا. اب یہ جب پہنچے ہیں اور آ کے انہوں نے اسلام کا اعلان کیا اپنا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے اور ان کو فرمایا کہ آپ اپنے بیوی بچے جا کے مدینہ چھوڑ کے اور واپس آ جائیں، ہمارے ساتھ مل جائیں. تو یہ وہ جلدی سے جاتے ہیں اور مدینہ اپنے بیوی بچے چھوڑ کے واپس لشکر کے ساتھ مل جاتے ہیں، کیونکہ اکیلے تھے تو لشکر تو ظاہر ہے اس کی سپیڈ ذرا سلو ہوتی ہے. اور یہاں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ حضرت عباس نے کب اسلام قبول کیا تھا، اس میں کافی اختلاف ہے سیرت نگاروں میں. بعض جگہ پہ تو یہ ہے کہ بدر کے جب قیدی ہوئے تھے یہ اور اس کے بعد انہوں نے اسلام قبول کیا. بعض نے کہا کہ بدر سے بھی پہلے قبول کر لیا تھا، بعض نے اور بھی روایات بتائی ہیں کہ خیبر سے پہلے کیا تھا، بعض کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ کیا تھا، اور واللہ عالم کب کیا تھا. مگر یہ ضرور ہے کہ اگر وہ پہلے کر چکے تھے تو اس وقت بھی وہ مکہ میں ہی رہتے رہے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی ہوئی تھی کہ یہ مکہ میں رہیں اور وہاں سے جو بھی خبریں وغیرہ ہیں وہ راز کی خبریں مسلمانوں تک پہنچاتے رہیں. اور پتہ ہے پہلے بھی ہم نے یہ پڑھا تھا کہ انہوں نے راز بتا دیا تھا کہ اسی طرح مشرکین مکہ تیاری کر رہے ہیں اور وہ آ رہے ہیں آپ کے اوپر حملے کے لیے. احد کی غالباً بات ہے. تو یہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے لیے ایک سافٹ کارنر تو رہا تھا ان کے اندر. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں جن لوگوں کے قتل سے منع کیا تھا کہ 3 لوگوں کو قتل نہیں کرنا، ان میں حضرت عباس بھی تھے. تو یہ ہم پڑھ چکے ہیں پہلے. اس کا مطلب ہے کہ یا تو ان کے دل کے اندر تو اسلام کے لیے تھا ایک سافٹ کارنر. آپ کو پتا ہے کہ جب انصار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات چیت چل رہی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کو لے جانا چاہتے ہیں، اور حضرت عباس ہی تھے نا وہ کہ جن کو پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف ہجرت کریں گے، کہ انہوں نے جا کے ان کو کہا تھا کہ تم لے کے تو جاؤ گے لیکن یہ چیزیں دیکھ لینا پھر کہ تم کتنی دشمنی کیا اٹھا سکو گے اتنا. یعنی اس وقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار تھے. تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اعلانیہ طور پہ تو اس وقت ہی آ کے یہ اپنے اسلام کا اظہار کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور اس لشکر کے ساتھ مل جاتے ہیں، اور اس طرح یہ آخری مہاجر بنتے ہیں. اور یہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بڑی لمبی عمر دی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی یہ زندہ رہے تھے، تقریباً 20 سال تک زندہ رہے تھے. حضرت عثمان کی خلافت میں جا کے پھر ان کی وفات ہوئی تھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہر چچا تھے. آپ کو پتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے چچا تھے جس وقت کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت ملی تھی؟ کتنے چچا تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ حضرت حمزہ، حضرت عباس، ابو طالب اور ابو لہب. ٹھیک ہے، ان میں 2 چچا اسلام نہیں لے کر آئے اور 2 یہ چچا اسلام لے آئے. اچھا، جو اسلام نہیں لے کر آئے ان میں ایک ابو لہب بدترین دشمن، اور ابو طالب جو سمجھ لیں کہ غافروں میں بہترین خیر خواہ، بہترین دوست. اور اس طرف جو مسلمان ہوئے تو آپ کو پتا ہے حضرت حمزہ تو شروع میں ہی مسلمان ہو گئے تھے اور پھر سید الشہداء کہلائے جب کہ ان کو احد میں شہید کر دیا تھا. اور اس وقت اور حضرت عباس جو ہیں وہ اب جا کے، اگر ابھی کا واقعی ہے کہ تو ابھی جا کے مسلمانوں کے لشکر میں شامل ہو رہے ہیں اور اسلام لے کر آ رہے ہیں.
اور کافی عرصے تک بعد میں بھی زندہ رہے، مگر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ہی باپ کی اولاد ہوتی ہے، لیکن ہر ایک ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ایک باپ کے بچے ہیں عبد المطلب کے. اور ابو طالب کیسے تھے، ابو لہب کیسا تھا، حضرت حمزہ کیسے تھے، حضرت عباس کیسے ہیں. اوبویسلی حضرت عباس کا وہ مقام نہیں ہے جو حضرت حمزہ کا تھا. تو یہ اور پھر وہاں پہ بھی کفر میں بھی ابو لہب نے جو کیا، جو ابو لہب کی جو سزا ہے، تو ابو طالب کو تو بہت ہلکی سزا ہے اس کے مقابلے میں، حالانکہ کافر دونوں ہی رہے، لیکن دیکھیں دونوں میں کتنا فرق ہے. کفر میں بھی فرق ہے، اور یہاں پہ دو اسلام لائے تو ان کے اسلام میں بھی فرق ہے. اس کا مطلب ہے رینکس ہیں. کفر میں بھی رینکس ہوتے ہیں، اور جو کوئی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے نا، تو سارے مسلمان بھی ایک رینک کے نہیں ہوتے، سب کے درجے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، اور وہ ان کی کوشش اور عمل کی وجہ ہوتی ہے جو ان کے درجات کا یہ فرق ہوتا ہے. پھر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اپنی آخری زندگی میں، آخری ٹائم میں نابینا ہو گئے تھے، اور ان کے یہ خصائص میں آتا ہے کہ یہ بہت بلند آواز والے تھے، بہت اونچی ان کی آواز تھی. اور ہم آگے دیکھیں گے بھی انشاءاللہ تعالیٰ کہ انہوں نے اپنی آواز سے کیا کام لیا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آلموسٹ ہم عمر ہی تھے، یعنی تقریباً 2-3 سال ہی بڑے تھے. تو پھر انہوں نے بعد میں کیا کیا، ہم انشاءاللہ جب فتح مکہ کے بعد دیکھیں گے کہ ان کی آواز سے کیا ہوا تھا. اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا، اب یہ سفر چل رہا ہے، اب سفر کے دوران ہی بڑی بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. دیکھیں بیچ میں کیا ہوا، یہ واقعہ ہوا، اور اسی طرح بیچ میں ایک اور اہم واقعہ ہوا کہ ابوا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی ابو سفیان بن حارث اور پھوپھی زاد بھائی عبداللہ بن ابی امیہ ملے. اچھا، اب یہ دیکھیں کہ ابو سفیان بن حارث کون ہے؟ کون ہے ابو سفیان بن حارث؟ یہ یاد رکھیے، وہ ابو سفیان نہیں ہے جو جنگ احد میں اور عذاب میں، اور جو قریش کا سردار ابو سفیان، یہ وہ نہیں ہے. وہ ابو سفیان بن حرب ہے. یہ ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب ہے. کیا مطلب ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرسٹ کزن، یعنی حارث کے بڑے بیٹے. اور حارث کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تایا. تو یہ تایا زاد بھائی ہیں. ٹھیک ہے. تو دوسرا عبداللہ بن امیہ جو ہے، ابی امیہ، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرسٹ کزن تھا. اس کی ماں جو تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی. تو ایک تایا کا بیٹا اور ایک پھوپھی کا بیٹا، یہ آ کے اس وقت ملے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابوا کے مقام پر تھے. تو یہ جو لوگ تھے نا دونوں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے بڑے دشمن تھے جس وقت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ہوتے تھے، کیونکہ یہ ابو سفیان بن حارث جو تھا یہ شاعر بھی تھا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی زیادہ حجب کیا کرتا تھا، اتنی انسلٹنگ شاعری کرتا تھا، اسلام کا مذاق اڑانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانا. اور آپ کو پتا اس زمانے میں جو شاعری تھی یہ کتنی اسٹرانگ ایک چیز تھی جس سے لوگوں کو یعنی انسپائر کیا جاتا تھا، اور لوگ شاعروں کے پیچھے بہت لگتے تھے. شاعر اس زمانے کا میڈیا تھے، وہ جو بول دے گا لوگ اس طرف چل پڑیں گے. تو یہ ایسی شاعری کرتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، ایسی، حالانکہ دیکھو فرسٹ کزن تھا. تو اس نے بہت یعنی نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اپنا پورا زور لگایا. دوسرا تھا عبداللہ بن ابی امیہ. اس نے تو چیلنج کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علل اعلان کہ اے محمد، میں آپ سے کہتا ہوں، خدا کی قسم ہے آپ کو، کہ آپ کے اوپر میں کبھی ایمان نہیں لے کر آؤں گا جب تک کہ آپ آسمان پہ سیڑھی لگا کے چڑھ نہ جائیں میرے سامنے، اور وہاں سے کتاب لے کر آئیں، فرشتوں کے ساتھ اتریں، پھر وہ فرشتے آ کے گواہی دیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو بھی پتہ نہیں میں ایمان لاتا ہوں یا نہیں. تو بھی نہیں لگتا کہ میں ایمان لاؤں گا. اتنا اس کے اندر تکبر تھا، اور اتنا یہ اپنے آپ کو ایک یعنی چیز سمجھتا تھا
ایک تو واقعہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، بعض روایت میں ایک اور طرح سے واقعہ بھی آیا، اور اس کا ابو سفیان بن حارث کا اپنا بھی ایک یعنی اپنی منہ کی بھی بات ہے جو آتی ہے بعض روایات میں، وہ میں آپ کے سامنے پہلے رکھتی ہوں کہ یہ چونکہ فرسٹ کزن بھی تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو نبوت سے پہلے یہ آپ کا بڑا گہرا دوست تھا، شکل و شباہت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی تھی، ظاہرہ فرسٹ چچا تایا کے بچے تھے، اور ایسی قربت نہ دیکھی نہ کبھی سنی گئی ہوگی، اتنی قربت تھی، یعنی اتنا زیادہ، جیسے ہوتا ہے بعض کزنز کے اندر بہت دوستی ہوتی ہے آپس میں، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین کی دعوت پیش کی تو اس کے دل میں اتنا کینہ اور بغض تھا، بھڑک اٹھا، اور اکثر یہ کینہ نا اپنے قریبی والے ہوتے ہیں جن کے اندر بھڑک اٹھتا ہے، جو قریبی فرینڈز ہوں، جو قریبی جو ساتھ کے ہوں، ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ کہاں پہنچ گیا اور ہم ادھر رہ گئے، اور اس کو اتنا بڑا اسٹیٹس مل گیا، وہ ان سے ہضم نہیں ہوتی بات، تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں آنے کا سمجھ لیں تہیہ کر لیا تھا، اور یعنی کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا تھا، جلتی پہ تیل ڈالنے والا کام ہوتا ہے نا وہ کرتا تھا، اور جب کبھی قریش مسلمانوں کو اذیت دینے میں کچھ کرتے تھے تو یہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا تھا۔ اللہ اکبر، بہت بےہودہ قسم کے اس نے شعر بھی کہے تھے۔ تو اس نے یہ جو پچھلے یعنی تقریباً 20 سال تھے نا، اس نے دشمنی میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، ہر حربہ اس نے استعمال کیا۔ اب کیا ہوا کہ جب یہ فتح مکہ سے تھوڑا عرصہ پہلے ہی، اور اس کو یہ پتا تو چل گیا تھا کہ یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، تو اس کے بعد ظاہر ہے اسلام ہی آنا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس کو فتح مکہ سے تھوڑا عرصہ پہلے ہی اس کی طرف کوئی خط لکھا گیا اور اس نے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی گئی۔ تو جو ایک روایت آتی ہے وہ اس کی اپنی زبانی جو ہے وہ یہ بیان کرتا ہے کہ جب دین اسلام مستحکم ہو گیا، لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے جگہ بن گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی طرف چڑھائی کی لیے چل پڑے، اور خبر یہ پھیل گئی تھی کہ بھئی ایسے مسلمانوں کا لشکر ضرور آئے گا، اور ضرور وہاں تک ظاہر ہے 10,000 کا لشکر جب چل پڑا ہے تو یہ بات ڈھکی چھپی تو نہیں رہ سکتی تھی، جو راستے میں قافلے ملیں گے، جو لوگ ملیں گے، کوئی جا کے تو مکہ تک اطلاع پہنچا ہی دیں گے کہ کوئی لشکر آ رہا ہے اس طرح سے۔ تو وہ کہنے لگا کہ مجھ پہ زمین اپنی کشادگی کے باوجود تنگ ہو گئی، میں نے سوچا اب میں کہاں جاؤں، کس کا ساتھ اختیار کروں، پھر میں اپنے بیوی بچوں کے پاس آیا، ان سے کہا مکہ سے بھاگ نکلنے کے لیے فوراً تیار ہو جاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لشکر کے ساتھ عنقریب مکہ میں داخل ہو جائیں گے، مسلمانوں نے آ کر مجھے پکڑ لیا تو یقیناً مجھے قتل کر دیں گے۔ تو گھر والوں نے میری بات پر غور کیا اور کہا کہ کیا آپ نہیں دیکھ رہے کہ عرب و عجم نے محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی ہے اور ان کے دین کو قبول کر لیا، ایک آپ ہی ہیں جو اپنی ضد اور ہٹ دھرمی پہ ڈٹے ہیں، حالانکہ نبوت سے پہلے وہی آپ کے سب سے زیادہ غمگسار تھے اور معاون تھے۔ تو وہ گھر والے رغبت دلاتے رہے، یہاں تک کہ کہتے ہیں کہ اسلام کے لیے میرا سینہ کھل گیا۔ میں وہاں سے اٹھا، اپنے غلام سے کہا میری اونٹنی اور گھوڑا تیار کر دو، میں نے اپنے بیٹے جعفر کو ہمراہ لیا، وہ چھوٹے بچے تھے، اور ہم تیز رفتاری سے ابوا بستی کی طرف چل پڑے۔ یہ بستی مکہ اور مدینہ کے درمیان واقع تھی، مجھے یہ بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بستی میں پڑاؤ کیا ہوا۔ جب میں بستی کے قریب پہنچا تو میں نے اپنا بھیس بدل لیا تاکہ کوئی مجھے پہچان نہ سکے۔ میرے جی میں آیا کہ اگر کسی نے پہچان لیا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچنے سے پہلے ہی قتل کر دی جاؤں گا۔ اندازہ کریں اس سے کہ اس کا سٹیٹس کیا تھا۔ ابھی ابوا بستی 1 میل دور تھی کہ میں نے پیدل چلنا شروع کر دیا، مسلمانوں کے قافلے مکہ کی جانب رواں دواں تھے، میں نے ان سے ڈرتے ہوئے راستہ بدل لیا، مبادا کوئی مجھے پہچان نہ لے۔ اب اچانک میں کیا دیکھتا ہوں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سامنے سے اپنی سواری پر نمودار ہوئے، تو میں دوڑ کے آپ کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا، چہرے سے نقاب اٹھایا، آپ نے دیکھتے ہی مجھے پہچان لیا، لیکن آپ نے نظریں پھیر لی اور چہرہ مبارک دوسری طرف کر لیا۔ میں بھی پہلو بدل کے دوبارہ آپ کے سامنے آ کھڑا ہوا، آپ نے پھر رخ بدل لیا، اور یہ عمل کئی دفعہ ہوا۔ اب یہ بھی آتا ہے کہ اس کے بعد جو یہ اور ان کے کزن ہی ہوئے نا، وہ عبداللہ بن امیہ، یہ اور یہ دونوں جو تھے، عبداللہ جو تھے
वो और वो उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज में से हैं, उनके सुतेले भाई भी हैं, ठीक है, अब्दुल्ला बिन उमैया। अच्छा, अब ये अब्दुल्ला बिन उमैया और अबू सुफियान बिन हारिस ये गए हैं उम्मे सलमा के पास और उनसे कहा कि आप हमारी सिफारिश करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके और यानी उनसे को मनाने की कोशिश करें। अब हज़रत उम्मे सलमा को तरस आ गया और वो गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि या रसूलल्लाह, आपके फलां फलां ये कजन जो हैं, ये फूफीजाद और चचाजाद, ये आपके आए हुए हैं, तो आप इनके लिए कुछ करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे से जवाब दिया, मुझे इनकी कोई जरूरत नहीं है। अब आप ये देखें, शायद आपको ये बात अजीब लग रही हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कैसे फरमा दिया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इनसे भी बड़े दुश्मनों को माफ किया था। आप आगे देखेंगे कि वाशी को माफ कर दिया, आप आगे देखेंगे कि और कितने बड़े बड़े दुश्मन थे जिनको माफ किया। इससे पहले भी कितने लोगों को माफ किया, हिंद को माफ कर दिया, कितने लोगों को माफ किया, लेकिन इनके साथ ऐसे क्यों किया कि मुझे इनकी कोई जरूरत नहीं है। देखें, एक तो इससे पता चलता है कि जो अपने करीबी जितने होते हैं, जब उनकी तरफ से कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो ज्यादा दिल को छलनी करती है, ज्यादा तकलीफ दे होती है। और यहाँ पे आप देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बदू आया, उसने चादर खींच दी, गले में डाल के यहूदी आया, उसने बदतमीजी की, उन सबको माफ कर रहे हैं। हालांकि तो उमर खड़े हो जाते थे कि मैं इनको अभी कत्ल करता हूँ, उनको सबको माफ कर दिए। इनके साथ क्यों ऐसा कि इनको फरमाया कि मुझे इनकी कोई जरूरत नहीं है। तो अब ये इसी वजह से कि जो जितना करीबी होता है इंसान को, उससे उतना ही ज्यादा एक तो मोहब्बत भी होती है, उसके ऊपर इतना ही ज्यादा एक्सपेक्टेशन भी रखी होती है इंसान ने कि ये तो मेरे जरूर ही काम आएगा, ये तो मेरे साथ ही खड़ा होगा। जिनके साथ ये एक्सपेक्टेशन थी, जो अपने इतने करीबी थे, बेस्ट फ्रेंड समझ लें, अबू सुफियान बिन हारिस तो था, तो वो जब ऐसा करेगा तो रंज भी कितना ज्यादा होगा। और ये नॉर्मल बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान ही थे, और इंसानी तौर पे अगर किसी को ऐसा रंज पहुंचता है तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि हम कहें अच्छा तुम्हारा तो ईमान है, तुम क्या मुसलमान हो कि तुम इस तरह से बातों के ऊपर दिल मतलब दिल में एक दुख है तुम्हारे। ऐसा नहीं है। ये इनह्यूमन यानी एक नेचर है, ये खूनी रिश्तेदार है। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा जरूरत थी, उस वक्त ये सबसे ज्यादा दुश्मन बन गए। तो ये हमें इससे पता चलता है। लेकिन उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिर रवैया क्या था, फिर भी देखते हैं कि फिर उसके बाद ये हुआ कि जो यहाँ पे आया है वो थोड़ा डिफरेंट तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों से मुंह फेर लिया, क्योंकि वो दोनों आपको सख्त अजियत पहुंचाते और हज्ब करते थे। हजरत उम्मे सलमा ने अर्ज किया, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके चचाजाद और पुपीजाद भाई आपके यहाँ सबसे बदबख्त हो। हजरत अली ने अबू सुफियान बिन हारिस को सिखाया कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाओ और इनसे वही कहो जो बरादराने यूसुफ ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा था कि तल्लाहि लक़द आथरका लाहु अलैना व इन कुन्ना लखातिईन, अल्लाह की कसम, अल्लाह ने आपको हम पे फजीलत बख्शी और यकीनन हम ही खताकार हैं। तो उन्होंने ऐसा ही किया। अब यहाँ से पता चलता है कि हजरत अली फिर बीच में आए, क्योंकि वो भी एक चचाजाद भाई हैं, ये सारे कजन ही हुए ना। तो अब उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने तो सिफारिश करके देख ली कि ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया साहब कि नहीं, मैं नहीं इनसे मिलना चाहता, मैंने इनको देखना चाहता, अंदर आने की इजाजत भी नहीं दी। अल्लाह अकबर। लेकिन इसके अंदर भी देखें एक हिकमत भी है ना, कि फिर उसके बाद जो जेन्युइन होगा वो ही मौजूद रहेगा। अगर वो किसी लालच में आए थे या अगर अभी तक उनके अंदर तकब्बर था, तो फिर ये बात सुन के वो भी कह सकते थे कि हमें भी फिर नहीं है जरूरत आपकी, अगर आपको नहीं है। तो जब वो आगे जाके और सिफारिशें करा रहे हैं और कभी किसी से पूछ रहे हैं और कितनी मिन्नतें कर रहे हैं और कोशिशें कर रहे हैं, तो उससे पता चलता है कि वो जेन्युइन है। और ये भी आता है बाज जगह के उसके बाद ये फिर अबू बकर सिद्दीक के पास गए, उमर बिन खत्ताब के पास गए, फिर सब ने किसी जगह पे भी इनका कोई बात नहीं बनी। तो हज़रत अली ने फिर इनको ये सिखाया कि आप ये जाके कहें। ये हज़रत अब्बास के पास भी गए थे। फिर आता है, ये खुद ही फरमाते हैं
کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جحفہ پہ پہنچے تو خیمے نصب کر دیے گئے، آپ اپنے خیمے میں داخل ہوئے۔ میں انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ باہر خیمے کی دہلیز پر بیٹھ گیا، میرے پاس میرا بیٹا جعفر کھڑا رہا۔ خیمے سے نکلتے ہوئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھا تو جیسے ناگواری کا اظہار کرتے ہوئے اپنا منہ دوسری طرف کر لیا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری، مسلسل آپ کو راضی کرنے کے لیے کوشش کرتا رہا۔ راستے میں جہاں بھی آپ پڑاؤ کرتے میں آپ کے خیمے کے باہر مسکین بن کے بیٹھ جاتا اور میرا بیٹا جعفر میرے پاس کھڑا رہتا۔ آپ جو ہی ہمیں دیکھتے تو ناگواری سے چہرہ دوسری طرف پھیر لیتے۔ یہ سلسلہ کافی عرصے تک جاری رہا۔ جب میرے لیے عرصہ حیات تنگ ہو گیا تو میں نے اپنی بیوی سے کہا، باخدا یا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر راضی ہو جائیں، ورنہ میں اور میرا یہ بیٹا اوندے منہ زمین پہ بھوکے پیاسے لیٹے رہیں گے یہاں تک کہ ہماری موت واقع ہو جائے۔ جب میری یہ حالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو آپ کے دل میں رقت پیدا ہو گئی۔ آپ اپنے خیمے سے باہر آئے، مجھے شفقت بھرے انداز سے دیکھا، میرے جی میں آیا کاش آپ مسکرا دیں۔ سبحان اللہ۔ پھر دیکھیں کہ انہی لوگوں کو جو کیسے دشمن تھے، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت ہو جاتی تھی کہ یعنی وہی ان کو اب سب سے زیادہ چیز کیا محبوب ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کاش ایک دفعہ مسکرا دیں۔ اور پھر یہی ہے کہ پھر جب آپ پھر یہ اسلام لے آئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی معافی کو قبول فرما لیا تھا، اور جب مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تھے نا تو آپ کی اونٹنی کی رکاب انہوں نے پکڑی ہوئی تھی، اور جب آپ بیت اللہ کی طرف چلے تو کہتے ہیں میں بھی آپ کے آگے آگے دوڑتا ہوا چلا، آپ جدھر کا رخ کرتے میں بھی کسی صورت آپ سے جدا نہیں ہوتا تھا۔ پھر ہم پڑھیں گے انشاءاللہ حنین میں انہوں نے پھر کیا کیا تھا۔ تو یہ تھوڑا سا ان کا واقعہ تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج تم پر کوئی سرزنش نہیں ہے، اللہ تمہیں بخش دے اور وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، جو یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا۔ اس پر ابو سفیان نے آپ کو چند اشعار سنائے اور اپنی سابقہ حرکت سے معذرت کی۔ اچھا پھر کیا ہوا کہ یہ شاعر تو تھے ہی، تو انہوں نے بہت خوبصورت ایک شاعری تیار کی، اور آپ رحیق المکتوب میں اس کی ڈیٹیل پڑھ سکتے ہیں کہ انہوں نے پھر وہ شاعری اتنی خوبصورت تھی کہ ایک رہنما نے میری رہنمائی کی اور مجھے اللہ تک پہنچا دیا، اور میں اس رہنما کو پیچھے دھکیلتا رہا، ہر موقع پر اس کو پیچھے کر دیتا تھا، ہر موقع پر اس کو دھکیل دیتا تھا، مگر وہ مسلسل میری رہنمائی کرتا رہا اللہ تک۔ تو آپ کو پتا ہے جب انہوں نے یہ بات کہی نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں سوچیں کہ کتنی تکلیف ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے کے اوپر ایسے جیسے ہاتھ مارتے ہیں، مطلب ایسے جیسے مذاق میں یا محبت میں ہی کرتے، ایسے ہاتھ مار کے فرمایا واللہ تم مجھے ہر دفعہ پیچھے دھکیلتے رہے، ہر دفعہ۔ یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ چیز تھی کہ یعنی انہوں نے ہمیشہ دھتکارا، ہر موقع پر دھتکارا۔ آپ نے فرمایا تھا ہر موقع پر تم نے مجھے دھتکارا تھا۔ اللہ اکبر۔ جب آپ خدیج پہنچے اور دیکھا کہ لوگوں پر روزہ گراں گزر رہا ہے تو روزہ کھول دیا اور لوگوں کو بھی کھولنے کا حکم دیا۔ اچھا پھر کیا ہوا، مرہ زہران ایک جگہ جہاں پر یہ غسفان اور قدید کے درمیان ہے، یہاں پہ یہ چشمہ ہے قدید کا کاف سے، تو یہ اس جگہ پہ پہنچ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ صحابہ کے اوپر اس وقت روزہ بڑا مشکل ہو رہا ہے۔ رمضان کا مہینہ تھا نا، ہم تو روزہ رکھ کے لیٹ جاتے ہیں، سوچتے ہیں ہم روزہ رکھ لیا تو بس اب ریسٹنگ ڈے ہے آج میرا، کیونکہ میرا روزہ جو ہے، لیکن دیکھیں وہ روزہ رکھ کے بھی آپ اندازہ کیجئے کہ وہ چل پڑے ہیں اور لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، پکنک پہ نہیں جا رہے ہیں، لڑنے کے لیے جا رہے ہیں۔ سوچیں سفر کی بھی صعوبت ہے، راستہ بھی مشکل ہے، روزہ بھی رکھا ہوا ہے، چلتے جانا ہے، اور اس میں ظاہر ہے جب گرمی بہت شدید ہو گئی اور روزہ بڑا مشکل ہو گیا تو سفر میں آپ کو پتہ ہے نا آپ کو اجازت ہے کہ چاہے تو آپ روزہ رکھیں اور چاہے تو آپ روزہ نہ رکھیں، یا اگر مشکل ہو جائے تو روزہ توڑ بھی سکتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ روزہ توڑ دیا تھا اور لوگوں کو بھی توڑنے کا حکم دیا۔ اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا تھا اور سب کے سامنے
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिया ताकि लोगों को पता चल जाए, बुलंद करके ना, लोगों को दिखा के कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रोजा खोल रहे हैं यानी तोड़ रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पिया और इसके ऊपर फिर बाकी सहाबा ने भी अपना रोजा तोड़ दिया था। तो इसमें कोई हरज नहीं होता। अगर आप सफर पे जा रहे हो और आपने रोजा रख लिया और आपको बीच में लगता है कि मेरे लिए रोजा बड़ा मुश्किल हो रहा है और अब मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर सकती, तो फिर आप तोड़ भी सकते हैं, इसमें कोई हरज नहीं है। ठीक है। अच्छा, फिर सफर जारी रखा यहाँ तक कि इशा के वक्त मर्रो ज़हरान ने नजूल फरमाया, और बाज़ जगह मर्रो ज़हरान ही जगह थी जहाँ पे ये हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से लश्कर ने अलग अलग आग जलाई, यूं आग के 10,000 अलाव रोशन किए गए और हजरत उमर को पहरे पर मुकर्रर फरमाया। आप अंदाजा कीजिए कि एक जगह पे अगर 10,000 का लश्कर है, और मर्रो ज़हरान जो है ना जगह, ये बिल्कुल समझ लें कि अब इसके बाद मक्का ही है। अब सुबह होगी तो वो मक्का में एंटर हो जाएंगे। अब ईशा का वक्त है ना, रात के वक्त नहीं। उस जमाने में नहीं, ना जंगे होती थी रात के वक्त, ना इस तरह से रात के वक्त आर्मीज अपनी अपनी जगह पे होती। तो ये एक जगह थी जो बस मक्का से बाहर ही थी कि सुबह होते ही फिर हम मक्का में दाखिल हो जाएंगे। तो मर्र ज़हरान में इन्होंने पड़ाव डाला है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म क्या दिया, ये भी आपकी हिकमत थी कि अगर दुश्मन देखे तो उसको ये समझ आ जाए कि ये कितना बड़ा लश्कर आया, कि अलग अलग सब अपनी अपनी आग जलाएं। आप सोचें कि अंधेरे में दूर अलग अलग 10,000 आगे नजर आ रही हैं जली हुई, तो दुश्मन पे कितना रोब पड़ेगा कि ये कितने ज्यादा लोग मिलके आ गए। और मक्का की आबादी तो अब ऐसी थोड़ी थी जैसी उस वक्त थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे। कितने सारे लोग हिजरत करके चले गए हुए थे, कितने सारे लोग मुसलमान हो चुके हुए थे, कितने सारे लोग मारे जा चुके थे। उस जमाने में कोई ऐसा तो होता नहीं था एक मुल्कों से दूसरे मुल्कों में जो लोग जाके बसना शुरू कर दें, तो वही लोग थे जो वहां के थे। इतने थोड़े से अरसे के अंदर ही कितने लोग मर चुके थे इनके, और कितने लोग इस्लाम ला चुके थे और जा भी चुके थे। आबादी ऑलरेडी कम हो चुकी थी। अब वो देखेंगे अगर कि 10,000 का लश्कर आ गया, तो उनके खुद ही दिल में ये बात पैदा होगी ना कि हम इसका कैसे मुकाबला करेंगे। इधर अबू सुफियान खौफ और अंदेशे की आलम में निकला। अब ये अबू सुफियान कौन सा है? अबू सुफियान बिन हर्ब। ठीक है। ये पता चलता है कि हजरत अब्बास जो थे ना, अब अभी वो यानी अभी तो कुछ एक दिन पहले ही तो, या चंद दिन पहले ही तो वो मक्का से निकले थे और थोड़े दिन पहले ही अपने इस्लाम को डिक्लेयर किया था। इससे पहले तो उन्हीं के साथ थे। तो एक जाहिर है उनके दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर था कुरैश मक्का के लिए, और वो नहीं चाहते थे कि जंग ऐसे हो। तो वो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की कि अगर मैं किसी तरह जाऊं और पहले ही उनके साथ जाके कोई बातचीत करूं, हो सकता है कोई रास्ता निकल आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चढ़ाई ना करनी पड़े, उन पे हमला ना करना पड़े और सुलह सफाई से ही सारा मामला हो जाए। अब क्योंकि कुरैश को तो नहीं पता ना कि ये भी इस्लाम ला चुके हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दे दी और अपना खच्चर भी उनको दे दिया। अब ये निकले हैं और कुरैश की तरफ जा रहे हैं, और इनका सोच रहे ये है कि रास्ते में कोई आदमी मिल जाए, कोई लकड़हारा मिल जाए तो कुरैश के पास खबर भेज दूं ताकि वो मक्के में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाखिल होने से पहले आपके पास हाजिर होके तो अमान वगैरह तलब कर लें, अमान ले लें, और उनको नहीं कोई खून खराबा ना हो। अब उधर ये इधर से जा रहे हैं, उधर अबू सुफियान जो है ना, वो उसको नहीं पता कि ये अब पहुंच गए। अब ये तो खबरें थी कि भाई हाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर लेके निकल चुके हैं, लेकिन ये तो नहीं उनको पता कि कब पहुंच रहे हैं या कितना बड़ा लश्कर है या क्या है। अब उसे कुछ नहीं पता। उसके साथ हकीम बिन हजाम। हकीम बिन हजाम कौन थे? याद है आप लोगों को? हकीम बिन हजाम नाम सुना है आपने? हकीम बिन हजाम जो थे ना, हजरत, अच्छा मैं आपको नहीं बताऊंगी, अब आप बुक में देखिएगा खुद, और नेक्स्ट टाइम जो याद कराएगा मैंने पूछना है आपसे कि हकीम बिन हजाम कौन थे। बुक में ढूंढ के, इनका नाम है, बुक में ढूंढ के देखिएगा।
खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के भाई नहीं थे, नहीं भाई नहीं थे, आप करीब पहुंच गई हैं लेकिन भाई नहीं थे, वो कजन भी नहीं थे। हकीम बिन हिज़ाम जो थे ना, हजरत खदीजा इनकी फुप्पी थी। हाँ, याद है आपको जब घाटी में थे वो लोग मैसूर थे शेबे अबी तालिब में, तो ये खाना लेके जाते थे और ऐसे हेल्प करने की कोशिश करते थे। तो ये अभी तक देखें यानी अभी गैर मुस्लिम ही है। और बुदैल बिन वर्का भी थे। आग देखी तो कहने लगे आज जैसी आग और लश्कर तो मैंने देखा ही नहीं। बुदैल ने कहा ये खज़ा हैं। बनु खुज़ा जो थे, हमें पता है कि भाई उन्होंने ये सोचा कि बनु खुज़ा आए हैं, इनको पता चल गया होगा कि मुसलमान हम पे हमला करने वाले हैं, तो शायद ये हमें हमारी हेल्प करने आ गए हैं या क्या है। तो अबू सुफियान ने कहा खुज़ा इससे कहीं कम और जलील है कि ये इनकी आग और उनका लश्कर हो। अबू सुफियान बड़ा वाइज था, उसने कहा ये खुज़ा नहीं हो सकते, वो तो बहुत कम है तादाद में और उनके अंदर कहाँ इतनी हिम्मत है कि वो आएंगे और ये इतना बड़ा लश्कर लेकर आ जाएंगे कि इतनी बड़ी, क्योंकि वो कभी सोच ही नहीं सकते थे, उनके वहमो गुमान में भी तो नहीं था कि ये मुसलमान हो सकते हैं, इतना बड़ा लश्कर लेकर आएंगे। तो अगर वो मुसलमान सोचते भी तो उनको ये नहीं था कि इतनी बड़ी तादाद में हो सकते हैं। अब ये बातें वो सामने से आ रहे हैं और वो इस पे डिस्कशन कर रहे हैं कि ये कौन लोग हैं, ये कहाँ, जाहिर है वहां से तकरीबन 20 किलोमीटर पे ये जगह है, ठीक है, मर्र ज़हरान। तो यहाँ से जाहिर है मक्का से, यहाँ से अब खड़े होकर बाहर देखेंगे तो वो उनको नजर आएगा कि कितनी ऊंची जगह पे खड़े होंगे तो दिखेगा सामने। अब वहां से हजरत अब्बास आ रहे हैं, अबू सुफियान दरबार नबूवत में। इस वक्त हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खच्चर पर चक्कर लगा रहे थे। आवाज सुनी तो पहचान गए और कहा अबू हंजला। अबू हंजला किसकी कुन्नियत है? अबू सुफियान की। हंजला अबू सुफियान के बड़े बेटे का नाम है। तो उसने कहा अबुल फजल। अबुल फजल, आप उम्मुल फजल को जानते हैं? हजरत अब्बास की बीवी उम्मुल फजल कहलाती है। तो अबुल फजल जो थे वो हजरत अब्बास के बड़े बेटे थे। कहा हाँ। उसने कहा क्या बात है, मेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान। यानी किसने कहा? अबू सुफियान ने। हजरत अब्बास ने कहा ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लश्कर समेत, हाय कुरैश की तबाही है वल्लाही। अब हजरत अब्बास ने ये डिस्क्लोज किया कि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अब तो कुरैश की तबाही, अब कुरैश नहीं बचेंगे बस। अब जाहिर ही बात है ये इतना बड़ा लश्कर देखकर और ये ऐसे बैठे हुए हैं बगैर किसी प्रेपरेशन के, तो वो आगे से ये जब बताते हैं तो अब अबू सुफियान जैसे पहले आपने देखा था इसी तरह अब अबू सुफियान कहता है अब क्या तरकीब है, मेरे माँ बाप तुझ पे कुर्बान। मेरे माँ बाप तुझ पे कुर्बान जो होता था ना, एक ऐसे बहुत किसी को रिस्पेक्ट देनी जब होती थी, किसी की बहुत तारीफ करनी होती थी, तो फिर यानी मेरे माँ बाप भी तुझ पे कुर्बान हो, यानी इतना जैसे सदके वारी कुर्बान होते जाते ना हमारे यहाँ भी, तो मैं कुर्बान, मैं तो वो तो मैं हो गया, मेरे माँ बाप कुर्बान हो, ये उससे भी बड़ी बात होती थी। तो अब ये अंदाजा करें कि अबू सुफियान जान गया था कि अब हम नहीं बच सकते, अब तो हमारी गर्दनें उतार देंगे। हजरत अब्बास ने कहा अगर वो तुम्हें पा गए तो तुम्हारी गर्दन मार देंगे, लिहाजा इस खच्चर पर पीछे बैठ जाओ, मैं तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले चलता हूँ। यानी अब तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं है। और आप देखें अबू सुफियान ही जो था ना, वो ही समझ लें इस वक्त मक्का का वाहिद सरदार था, इसलिए क्योंकि वो जो बड़े बड़े थे वो तो सारे पहले ही कत्ल हो चुके थे। अबू सुफियान ही ओहद में भी गया था, उसके बाद अज़ाब में भी यही गया था, क्योंकि ये सोच ले ना कि यही लीडर था बड़ा। तो अब हजरत अब्बास ने फरमाया कि अब एक ही बात है कि मैं ही तुम्हारी सिफारिश ले जाके करता हूँ, तुम मेरे साथ बैठ जाओ और चलो, क्योंकि और कोई ऑप्शन थी नहीं। तो अब अबू सुफियान के पास तो कोई चारा नहीं है, तो वो भी बैठ गया। चुनाचे वो पीछे बैठ गया। हजरत उमर बिन खत्ताब के पास से गुजरा और उन्होंने देखा तो कहा अबू सुफियान अल्लाह का दुश्मन। अब क्या हो रहा था, ये गए जब लश्कर के अंदर पहुंचे तो जहां से भी गुजर रहे हैं लोग पूछ रहे हैं कौन है, और फिर देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खच्चर है, तो फिर खामोश हो जाते थे, क्योंकि जाहिर है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खच्चर है तो आपने अपनी इजाजत से दिया होगा, तो फिर ये मतलब किसी को जुर्रत नहीं थी फिर कि वो आगे बढ़ के कोई बात करे।
حتیٰ کہ حضرت عمر تک پہنچ گئے. اب حضرت عمر تو آپ کو پتا ہے کہ وہ پھر جو اللہ کے دشمن ہوتے تھے اس کے اوپر کتنے سخت ہوتے تھے. تو فرماتے ہیں ابو سفیان اللہ کا دشمن، اللہ کی تعریف، یعنی الحمدللہ کہ اس نے بغیر کسی عہد و پیمان کے تجھے ہمارے قابو میں کر دیا. یعنی ابھی تو نہ جنگ شروع ہوئی، نہ کچھ ہوا، نہ کوئی ہمارے اوپر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور جیسے جھولی میں آ کے ڈال دیا نا دشمن، تو ہمارے قابو میں تجھے کر دیا. اور یعنی اب تو بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. اللہ کی تعریف ہے کہ اس نے تجھے لا کے خود ہمارے دروازے پہ ڈال دیا، ہمارے دشمن کو. اس کے بعد انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوڑ لگائی. اب نا کیا ہوا کہ جب انہوں نے یہ کہا، حضرت عمر تو خوشی ان کو ہوئی کہ یہ اللہ کا دشمن اب ہمارے ہاتھ میں آ گیا، بالکل ہماری رینج میں آ گیا اور بغیر کسی پروٹیکشن کے ہے. تو جب انہوں نے یہ فرمایا تو حضرت عباس بولے عمر میں نے اس کو امان دے دی ہے. اور آپ کو پتہ ہے اسلام میں کوئی بھی امان دے سکتا ہے. جب کوئی امان دے دے، مرد ہے عورت ہے، ایون علماء کہتے ہیں بچہ بھی امان دے دے نا تو وہ اس کی امان مانی جائے گی. یعنی میں نے اس کو امان دے دی ہے، یعنی سمجھ لیں کہ جیسے آپ سمجھ لیں کہ ویزا دے دیا ہے، یا آپ ایک سمجھ لیں کہ ایک اب آپ سیف ہو، اب آپ کو کوئی ٹچ نہیں کر سکتا. ایک بندے کا کہنا بھی اب سارے مسلمانوں کے اوپر اس کو ماننا ضروری ہے. تو جب حضرت عباس نے یہ فرمایا تو حضرت عمر تو دوڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ وہی فیصلہ کریں گے اس کا. ادھر حضرت عباس نے خچر کو ایڑ ماری، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہلے پہنچ گئے. پھر حضرت عمر داخل ہوئے. انہوں نے پہنچتے ہی آپ سے ابو سفیان کی گردن مارنے کی اجازت چاہیے. وہ فوراً تو حضرت عمر نے جا کے فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ اللہ کا دشمن ہے، مجھے اجازت دے، میں تو اس کا سر اڑا دوں. کیا کیا نہیں کیا ہوا تھا ابو سفیان نے. وہ جو احد کے اندر جس نے نعرہ لگایا تھا جے او حبل کی، ہاں، اور ہمارا تو حبل ہے اور آپ کا تو کوئی حبل نہیں ہے. اور کیسے یہ کتنی دفعہ کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کا پیاسا تھا، کیا کیا نہیں اس نے پلاننگز کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے بھی جو یعنی پلاننگز ہوئی، قتل کی سازش ہوئی اور سارا ہوا، اس کے اندر بھی یہ شامل تھا. اللہ اکبر. اب جب حضرت عمر نے یہ فرمایا تو حضرت عباس نے کہا میں نے تو اس کو پناہ دے رکھی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک پکڑ لیا اور کہا آج آپ میرے سوا کوئی اور آپ سے سرگوشی نہیں کرے گا، یعنی جو میں کہوں گا آپ نے بس یہ میری بات ماننی. حضرت عمر بار بار اجازت چاہ رہے تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے. اب اس کے اندر یہاں پہ تو نہیں ہے یہ بات لکھی ہوئی، لیکن اس دوران یہ بھی بات ہوئی کہ پھر حضرت عباس نے حضرت عمر کو ڈانٹ لگائی اور فرمایا کہ عمر اگر یہ بنو عدی سے ہوتا تو تم اس طرح سے نہ کرتے، مگر چونکہ یہ بنو عبد مناف سے ہے تو تم اس کو مارنے کے لیے اس طرح سے یعنی کر رہے ہو. وجہ کیا تھی کہ بنو عدی جو ہے وہ حضرت عمر کا قبیلہ ہے، اور بنو عبد مناف اور یہ یعنی یہ بنو امیہ سے تھا ابو سفیان، اور بنو ہاشم اور بنو امیہ کلوزر ہیں، یہ سمجھ لیں ایک دوسرے کے ساتھ کزن ہی ہیں. تو وہ فرمانے لگے کہ یہ تو چونکہ اس قبیلے سے ہیں تو آپ اس لیے ان کو مارنے کے لیے اتنے زیادہ وہ ہو رہے ہیں جذباتی، اور اتنے زیادہ آپ کو یعنی ان کو مارنے کے لیے آگے ہو رہے ہیں. تو اس کے اوپر حضرت عمر نے کچھ فرمایا، ان کی بات بڑی پیاری ہے. فرماتے ہیں کہ واللہ آپ کا اسلام لانا مجھے زیادہ محبوب ہے اس سے بھی کہ میرا اپنا باپ اسلام لے آتا، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز سے خوش ہوں گے. مجھے آپ کے اسلام لانے کی یعنی حضرت عباس آپ کے اسلام لانے کی اتنی خوشی ہے. اب یہ حضرت عباس نے کیوں فرمایا تھا؟ دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے نا کہ ایک بندہ نیا جب مسلمان ہوا ہوتا ہے تو اس کے اندر ابھی بھی قبائلی حمیت ہوتی ہے. وہ جو قبائلی چیز ہے نا کہ ہم اس قبیلے کے ہیں اور تمہارے قبیلے کا نہیں ہے نا، اس لیے نہیں تم کہہ رہے، اور تم اس لیے اتنی بار بار بات کر رہے ہو کہ گردن اڑا دوں گا اور ایسے، کہ کیونکہ اگر تمہارے قبیلے کا ہوتا تو ایسے کرتے، کیونکہ وہ بار بار مضر ہے نا کہ آپ مجھے اجازت دیں یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیں. میں تو ان کا یہ اصرار دیکھ کے وہ جو قبائلی ایک حمیت تھی نا ان کی، تو
وہ एकदम वो ऊपर आ गई और उन्होंने कहा कि तुम इतना इसरार ना करते अगर तुम्हारे कबीले का होता, ये चूंकि हमारे कबीले का है, अब्दुल मनाफ का है, बनी अब्दुल मनाफ का, तो तुम इसलिए इतनी इसरार कर रहे हो। इस बात के जवाब में देखिए कितनी उन्होंने प्यारी बात की कि अब्बास खुदा की कसम मुझे आपके इस्लाम लाने की इतनी खुशी हुई है, अपने बाप खत्ताब के इस्लाम लाने से ना होती। यानी इतनी ज्यादा उनको कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी अजीज थी कि आप कबाइल की बात कर रहे हैं, मेरे लिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी कितनी अजीज है, आप ये बात सोचें। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सामने ये सारा कुछ देख रहे हैं। उसके बाद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि अब्बास इस वक्त इनको अपने साथ ले जाओ, सुबह को अब फैसला होगा, अब सुबह को आना। यानी एक गर्मी सर्दी की एक वो हो गई ना सामने। अब क्या हुआ, अपने हज़रत अब्बास से कहा इसे अपने डेरे पर ले जाओ, सुबह मेरे पास लेना। फिर जब सुबह खिदमत नबी में हाजिर किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पूरी रात हजरत अब्बास जो है ना उनको अबू सुफियान को इस्लाम की दावत देते जा रहे हैं, लेकिन अबू सुफियान नहीं मान रहे। जब सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया तो आपने फरमाया अबू सुफियान अफसोस है तुम पर, क्या अब भी तुम्हारे लिए वक्त नहीं आया कि तुम ये जान जाओ कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है। अबू सुफियान ने कहा मेरे माँ बाप आप पे फिदा हूं, आप कितने बुर्दबार हैं, कितने करीम हैं, कितने खवेश परवर हैं, यानी कितने आप सॉफ्ट हैं, कितने आप करीम हैं, कितने आप ज्यादा सिला रहमी करने वाले हैं रिश्तेदारों के साथ। यानी कितनी बड़ी बात थी कि एक तो अबू सुफियान कह रहे हैं मेरे माँ बाप आप पे फिदा हूं। ये वो अबू सुफियान है जो कल तक दुश्मन था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और आज कह रहे हैं फिदा का अभी व उम्मी, इतना बड़ा कलमा कहना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कर रहे हैं, यानी इतना तो उसको एहसास हो गया कि अगर कोई और भी होता तो मेरे साथ ऐसे कर्म का मामला ना करता, उसी वक्त गर्दन उड़वा देता। यानी क्या मुश्किल था, और बड़ी जेन्युइन बात थी, ऐसे दुश्मन के साथ और क्या होता है। तो और आगे से बोला अगर अल्लाह के साथ कोई इलाह होता तो अब तक तो मेरे कुछ काम आया होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू सुफियान तुम पे अफसोस है, क्या अब भी वक्त नहीं आया कि तुम जान सको कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। यानी पहले फरमाया कि जान तुम्हें अभी तक नहीं तुमने जाना कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह है, फिर फरमाया मैं अल्लाह का रसूल हूँ, ये तुम्हें अभी तक नहीं यकीन आया इस बात का, यानी अभी अब तो कलमा पढ़ लो। अबू सुफियान ने आगे से कहा अच्छा वो लोग सच्चे थे, जो बात थी ना वो सामने थी। इस बात के मुतालिक तो अब भी दिल में कुछ ना कुछ खटक है, यानी ये बात नहीं अभी तक मैं पूरी तरह इसको डाइजेस्ट कर सका, या पूरी तरह मैं जैसे एक होता है शरह सदर हो जाना, वो नहीं हुआ अभी तक। इसमें मुझे शक है, यानी इलाह तो मैंने मान लिया कि हाँ एक अल्लाह ही है, कि हमारे बुत अगर कुछ होते तो आज तक हमारी कुछ मदद तो करते, ये नौबत तो ना आती कि मैं आज इस तरह से खड़ा हूं। लेकिन जहां तक आगे रिसालत का ताल्लुक है इसमें अभी भी खटक है। इस पर हजरत अब्बास ने कहा इससे पहले कि तेरी गर्दन मारी जाए ना इस्लाम लिया। अब वो उनका तो फ्रेंडशिप भी थी ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं ये बात फरमाई, लेकिन हजरत अब्बास फरमा रहे, चुनाचे अबू सुफियान मुसलमान हो गया और हक की शहादत दे दी। अब ये देखें, अगर आप ये कहें कि ये क्या बात हुई, ये तो फिर मतलब एक रिलक्टेंट होके इस्लाम लेकर आया अबू सुफियान, और दिल में तो उसके अभी उसने कहा कि मेरे तो खटक है। तो इससे ये हमें बहुत बात एक क्लियर होती है। बाद में इनकी खटक खत्म हो गई थी, ये नहीं हमेशा नहीं रही थी, अब आगे इंशाल्लाह मैं बताऊंगी आपको। तो उस वक्त तो इन्होंने खैर कलमा पढ़ लिया। अब जो कलमा पढ़ ले उसके बाद आप नहीं उसको कह सकते कि नहीं जी तुम्हारे तो दिल के अंदर ये बात है और तुम तो सच्चे वाले नहीं मुसलमान, तुम तो ऐसे ही ऐसे झूठे हुए हो, तुमने तो शादी करने की खातिर इस्लाम किया, तुमने तो इसका जिस खातिर भी किया, जब किसी ने कलमा पढ़ लिया तो बस वो मुसलमान है। दूसरी हमें ये बात बहुत अच्छी तरह समझ आती है, और खास तौर पर मैं उन लोगों को कहूंगी जो ये दावा का काम करते हैं, जो तबलीग का काम करते हैं गैर मुस्लिमों में जाके, कि बाज दफा हम ये देखते हैं कि कोई इस्लाम लाने के करीब है, अभी वो फुली हार्टेड नहीं, हाफ हार्टेडली मसलन इस्लाम लाने की तरफ मायल है, इस्लाम लाना चाहता है, लेकिन हम उसको इतने डरावे देते हैं, देखो फिर तुम ले आए ना फिर वापस नहीं कभी जा सकते, फिर तुम ले आए ना फिर तुम्हें ये करना पड़ेगा, फिर तुम ले आए ना तुम्हारी शादी ये खत्म हो जाएगी, फिर ये याद रखना, फिर ये ना कहना उसके बाद कि मैंने यही शादी, यानी उसको हम इतनी तरह से यानी स्क्वीज करते हैं, उसको हम इतना
اتنی طرح سے چیزیں ڈراوے کی، نہیں ہم تو اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم دیکھ لیں کہ بھائی پکا ہے کہ نہیں ہے، یہ نہ ہو کہ کل کو واپس چلا جائے، اور وہ واپس جائے یا نہیں جائے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ اسلام کو اس کے دل کے اندر غالب کر دے، اس کے دل کے اندر اسلام جم جائے۔ یہ ہمارا کام نہیں ہے، ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو شہادت دلائیں۔ ہو سکتا ہے اس کو اگلے لمحے موت آ جائے، اس لگتا ہے کہ اس کو یہ آگے چیزیں پریکٹس کرنے کا ہی نہ موقع ملے، جتنی کہ آپ نے اس کو بتا کے ڈرا دیا، تمہیں یہ چھوڑنا پڑے گا، تمہیں پتہ تمہیں 5 دفعہ پھر نماز پڑھنی پڑے گی، تم نے نہیں پڑھی نا تو پھر نہیں، اور تمہیں نا یہ بھی تمہاری ختم ہو جائے گی جو تمہارے بیوی کے ساتھ تعلق ہے، نہیں تو وہ اسلام لے کر آئے، تمہارا شوہر نہیں رہے گا۔ یہ اتنی ڈرانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ کوئی اسلام لانے کے لیے اگر راضی ہو جاتا ہے تو اس کو شہادت دلائیں، اس کو یہ کانسیکوینسز بتا کے خوفناک قسم کے اس کو پیچھے نہ کریں۔ آپ کو کیا پتا نہیں کل تک بھی اس کی زندگی رہے یا نہیں رہے، اور ہو سکتا ہے آج وہ ہاف ہارٹیڈ ہے نا، کل کو اس کا دل اللہ تعالیٰ ایسا اس کے اوپر تھونک دے کہ اس سے بعد اس سے زیادہ پکا نہیں کوئی مسلمان ہو، جیسے ابو سفیان ہے۔ یہ مثال آپ کو ملتی ہے، اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اگر کوئی اسلام لانے کے لیے تیار ہوتا ہے اس کو پیچھے نہ بھیجو، اس کو کانسیکوینسز بتا کے اور اس کو فرائض کی ایک لسٹ بتا کے اور اس کو ایسے کر کے تو اس کو پیچھے نہ کریں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں وہ بس پوری طرح سمجھے تو پھر ہی آئے، اس سے پہلے نہ آئے، پوری طرح اس کو، ان کی اپنے ایک ویو ہے، لیکن میرا خیال میں یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ یہاں پہ ابو سفیان کو دیکھیں، کتنی زیادہ ان کو سمجھ آ گئی تھی، ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں، اور حضرت عباس نے جب یہ فرمایا کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی نا کہ اب یہاں تو ہے کہ گردن کٹا لو یا پھر اسلام قبول کر لو، یہی میرے پاس تو اور کوئی چارہ نہیں ہے، تو پھر اسلام لے آئے۔ حالانکہ ان کے سر پہ کسی نے تلوار نہیں رکھی ہوئی تھی، لیکن ان کو پتا تھا کہ ظاہر ہے اب اس کے بعد جنگ ہوگی اور اس میں کیا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں جو ایمان راسخ ہوا نا وہ بعد میں ہوا، یہ آپ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے کب ان کے دل میں پھر واقعی اسلام جم گیا، ابھی صرف شہادت اقرار کیا۔ حضرت عباس نے کہا اے اللہ کے رسول، ابو سفیان اعزاز پسند کرتے ہیں، اسے کوئی اعزاز دے دیں۔ یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو یہ بس سرداری کا یا ان کو کوئی بڑا یا کوئی عہدہ مل جانا یا کوئی ذمہ داری ان کو بتا دیا یا کوئی اعزاز دے دیا تو ان کو بڑا اچھا لگتا ہے، ان کو یہی چیزیں پسند ہوتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، جو ابو سفیان کے گھر میں گھس جائے اسے امان ہے، اور جو اپنا دروازہ اندر سے بند کر لے اسے امان ہے، اور جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے اسے امان ہے۔ یعنی یہ بھی ایک اعزاز کتنا بڑا تھا کہ جو ان کے گھر میں انٹر ہو جائے گا وہ بھی امن سے آ گیا، بڑی بات ہے، آنر ہے نا ایک، تو یہ ان کو دے دیا گیا تھا۔ پھر ٹھیک ہے، یہاں تک آج انشاءاللہ تعالیٰ کرتے ہیں، نیکسٹ ٹائم ہم مکہ میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا داخلہ ہے اس کے اوپر بات کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔